इस्लाम को 1400 साल पुराना कहने का ड्रामा। हकीकत जानिए कुरान से। भाई, क्या सोच रहे हो? भाई, मैं सोच रहा हूँ कि क्या अल्लाह हम इंसानों की तरह गलतियाँ करता है और इन गलतियों से सीखकर अल्लाह को 1400 साल पहले ये बात समझ आई कि दुरुस्त दीन क्या है और फिर अल्लाह ने इस्लाम को दीन बनाकर भेजा। और अगर इस्लाम और मुस्लिम सिर्फ 1400 साल से हैं, तो बकिया तमाम अंबिया का दीन क्या है? भाई, जो लोग ये बात करते हैं कि इस्लाम और मुस्लिम सिर्फ 1400 साल से है, वो लोग अल्लाह के दीन को अल्लाह की किताब के बजाय लोगों की लिखी किताबों से समझते हैं। आइए पहले देखते हैं कि अल्लाह की किताब में जो अंबिया और रसूल के नाम हैं, उनका दीन क्या बयान है। आप सूरा नंबर 2 और आयत नंबर 132 देखें और बताएं कि नबी इब्राहिम का दीन क्या है। ववस्सा बिहा इब्राहीमु बनीहि व याक़ूबु या बनिय्या इन्ना अल्लाह इस्तफ़ा लकुमु अल-दीन फला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून। और वसीयत की साथ इसके इब्राहिम ने औलाद को उसकी और याकूब ने, ऐ मेरी औलाद, बेशक अल्लाह ने मुंतखब किया तुम सब के लिए खास दीन फैसला, फिर नहीं तुम मरना मगर और तुम हो मुस्लिमों में। भाई, इस आयत के मुताबिक तो नबी इब्राहिम मुस्लिम है। जी भाई, नबी इब्राहिम मुस्लिम हैं। अब आप सूरा नंबर 10 और आयत नंबर 84 देखें और बताएं कि नबी मूसा का दीन क्या बयान है। वक़ाल मूसा या कौमी इन कुंतुम आमंतुम बिल्लाहि फ़अलैहि तवक्कलू इन कुंतुम मुस्लिमीन। और कहा मूसा ने, ऐ कौम, अगर हो तुम ईमान लाते तुम साथ अल्लाह के, फिर ऊपर इसके तुम तवक्कल करो, अगर हो तुम मुस्लिमीन। भाई, इस आयत के मुताबिक तो नबी मूसा अपनी कौम को मुस्लिम बना रहे हैं। जी भाई, नबी मूसा और उनकी कौम मुस्लिम हैं। अब आप सूरा नंबर 3 और आयत नंबर 52 देखें और बताएं कि नबी ईसा का दीन क्या बयान है। फलम्मा अहस्सा ईसा मिनहुमु अल-कुफ्र क़ाल मन अंसारी इला अल्लाहि क़ाल अल-हवारियून नहनु अंसारु अल्लाहि आमन्ना बिल्लाहि वशहद बिअन्ना मुस्लिमून। फिर यकीनन जो एहसास किया ईसा ने उनमें खास कुफ्र इनकार का, कहा कौन मेरा अंसार मददगार तरफ अल्लाह के, कहा खास गुफ्तगू करने वालों ने हम हैं मददगार अल्लाह के, हम ईमान लाए साथ अल्लाह के और गवाह हो साथ के हम मुस्लिमों में। भाई, इस आयत के मुताबिक तो नबी ईसा और उनके साथ वाले भी मुस्लिम हैं। जी मेरे भाई, नबी ईसा और उनके साथी भी मुस्लिम हैं। तो मेरे भाई, अल्लाह के तमाम नबी और रसूल न सिर्फ मुस्लिम हैं बल्कि उनके साथ वो अमल जुड़े हैं जो अल्लाह की किताब के साथ जुड़े हैं, जैसे सलात, जिसको कुरान में नबी ईसा, मूसा, लुकमान, इस्माइल, इब्राहिम, शुएब, जकरिया, इसहाक, हारून, याकूब, लूत जैसे तमाम अंबिया और रसूल ने कायम किया। इस तरह अल्लाह के अहकामात तब्दील नहीं होते। भाई, क्या आप मुझे कुरान से किसी और नबी या रसूल की सलात दिखा सकते हैं? जी भाई, आप सूरा नंबर 11 की आयत नंबर 87 देखें। क़ालू या शुऐब अस्सलावातुका तअमुरुका अन नत्रुका मा यअबुदु आबाउना औ अन नफ़अल फी अम्वालिना मा नशाउ इन्नका लअंत अल हलीम अल रशीद। वो कहते हैं, ऐ शुएब, क्या तुम्हारी सलात तुम्हें हुक्म देती है कि हम छोड़ दें जो इबादत हुक्म पर अमल किया हमारे सरपरस्तों ने, या कि हम अमल करें बीच हमारे माल जो हम चाहें? बेशक तुम
यकीनन तुम हो खास नरम दिल, खास समझदार। भाई, इस आयत में अल्लाह ने शुएब की सलात का जिक्र है, तो भाई क्या तमाम अंबिया की शरीयत भी एक है? बिल्कुल मेरे भाई, जब तमाम अंबिया का दीन एक है तो अंबिया की शरीयत अलग कैसे होगी? अल्लाह के मुताबिक तमाम अंबिया की शरीयत सिर्फ एक ही है। देखें अल्लाह सूरा नंबर 42 और आयत नंबर 13 में क्या बता रहे हैं। शरअ लकुम मिन अल-दीनी मा वस्सा बिही नूहन वल्लज़ी औहैना इलैका वमा वस्सैना बिही इब्राहीम व मूसा व ईसा अन अक़ीमू अल-दीन वला ततफ़र्रक़ू फ़ीही कबुरा अला अल-मुश्रिकीन मा तदऊहुम इलैहि अल्लाहु यज्तबी इलैहि मन यशाउ व यहदी इलैहि मन युनीब। शरीयत तुम सब के लिए में से दीन फैसले जो वसीयत की साथ इसके नूह को और जिसको वही मुतासिर किया हमने तेरी तरफ, और जो वसीयत की हमने साथ इसके इब्राहीम को और मूसा और ईसा के कायम रखना खास दीन फैसले को, और नहीं तुम फिरका करना बीच इसके बड़ा है ऊपर खास मुशरिकों के जो तुम दावत देते हो इनको इसकी तरफ। अल्लाह मुंतखब कर लेता है उसकी तरफ जो चाहे और हिदायत करता है उसकी तरफ जो रुजू करे। तो भाई, जब तमाम अंबिया मुस्लिम हैं और अंबिया की शरीयत भी एक है, तो फिर अल्लाह ने 4 किताबें क्यों नाजिल की? भाई, ये अल्लाह की किताब में कहीं नहीं लिखा कि अल्लाह ने 4 किताबें नाजिल की, और ये कहना अल्लाह पर झूठ गढ़ना है। आप हमारी इस मौजू पर वीडियो देख सकते हैं। क्या वाकई अल्लाह ने 4 किताबें नाजिल की, जिसमें हमने आयात से साबित किया है कि जब से इंसान है तब से अल्लाह की यही किताब है। तो भाई, फिर ये तौरात, ज़बूर, इंजील क्या हैं? ये तो अल्लाह की किताब की सिफात हैं, जिनको हमने उस वीडियो में आयात से समझाया है। ठहरे, हम मुख्तसर समझाते हैं। जो हमारे घर में अल्लाह की किताब है वो जब तक बंद है तो किताब है, जब आप उसको पढ़ेंगे तो उसकी सिफत कुरान बनेगी, क्योंकि कुरान के मानी है पढ़ाई। और जब आप उस किताब से सही और गलत में फर्क करेंगे तो फुरकान बनेगी। जब उस किताब से हुक्म लेंगे तो तौरात बनेगी, क्योंकि कुरान में हुक्म वाली आयात तौरात हैं। और जब उस किताब के हुक्म से वाज करेंगे तो इंजील बनेगी, और जब उस किताब से आमाल देखेंगे तो ज़बूर बनेगी। इसी तरह से ये अल्लाह की किताब कभी सुल्तान बनती है तो कभी बुरहान बनती है, कभी सुहफ बनती है, कभी नूर बनती है तो कभी जिक्र बनती है, कभी हक बनती है तो कभी शिफा बनती है। इसी तरह इस अल्लाह की किताब के 50 से ज्यादा सिफाती नाम हैं। मगर अफसोस की बात है कि हम लोगों ने बाकी सारी सिफात तो अपनी किताब से जोड़ दी, मगर 3 सिफात यानी तौरात, ज़बूर और इंजील को दूसरे मज़ाहब की किताब बना दिया। उनके कहने पर वो नबी जो कुरान में मुस्लिम हैं, सलात कायम करते हैं, ज़कात देते हैं, उन नबियों को दूसरों का नबी बना दिया और खुद साख्ता मजहबों पर अमल करने वालों की खुद की लिखी हुई किताबों को उनके दावा के मुताबिक अल्लाह की किताब समझ लिया। खुद अहले किताब होते हुए अपने घर में अल्लाह की किताब रखते हुए दूसरे मजहब वालों को अल्लाह की किताब का अहल बना दिया। और भाई सोच लेना कि सूरा नंबर 5 की आयत नंबर 44 और 47 के मुताबिक जो अल्लाह की तौरात के मुताबिक हुक्म नहीं करता वो काफिर है, और जो अल्लाह की इंजील के मुताबिक हुक्म न करे वो फासिक है, और जो तौरात व इंजील और ज़बूर से हिदायत लेता है वो मुत्तकी है। तो भाई अब ये आपकी मर्जी है कि या तो आप तौरात व इंजील और ज़बूर को अल्लाह की किताब के सिफाती नाम मानकर उनकी हिदायत के जरिए मुत्तकी बने, या तौरात व इंजील को दूसरे मजहब की किताबें समझकर अल्लाह के अहकामात के साथ कुफ्र करें। अब आखिर में आप कुरान में मौजूद सूरा नंबर 2 की आयत नंबर 177 देख लें, जिसके मुताबिक मुत्तकी वो है जिसके ईमान में नबी तो बहुत सारे हैं मगर किताब एक है।
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. نہیں ہے خاص نیکی کہ تم پلٹاؤ تم سب کی ذات طرف قبول کرنے، خاص مشرق جو روشنی میں ہو اور خاص مغرب جو اندھیرے میں ہوں، اور لیکن خاص نیکی جو ایمان لائے، امن میں آئے ساتھ اللہ کے، اور خاص دن وقت، خاص آخری اور خاص ملائکہ اختیار والے، اور خاص کتاب اور خاص نبیوں، اور دیا خاص مال اوپر اس کے محبت رکھنے والے، خاص قربت اور خاص یتیم بے سہارا اور خاص مسکین وقتی حالت میں ٹھہرے ہوئے، اور بیٹے خاص راستے کے اور خاص سوال کرنے والے، اور بیچ خاص نگرانوں اور قائم کرتے ہیں خاص صلاۃ رابطہ، اور دیتے ہیں خاص زکوٰۃ جواز، اور خاص پورا کرنے والے ہیں ساتھ ان کے عہد جب عہد کرتے ہیں، اور خاص صبر کرنے والے بیچ خاص برائی اور خاص تکلیف اور وقت خاص برے، وہ ہیں جو لوگ سچے ہیں، اور وہ ہیں خاص تقوی کرنے والے. بھائی اس آیت میں تو نبی جمع میں ہے اور کتاب ایک ہے، تو پھر میرا ایک آخری سوال ہے کہ جب اللہ کی یہی کتاب ہر دور سے ہے تو اس میں تو موسیٰ و فرعون کا واقعہ بھی ہے، تو فرعون نے اپنے سمندر میں ڈوبنے والی بات پہلے سے کیوں نہیں پڑھ لی؟ بھائی آپ نے بہت عقل مندی والا سوال پوچھا ہے. تو میرے بھائی اللہ کی کتاب میں جتنے نام ہیں، چاہے نبیوں کے ہوں یا قوموں کے، یہ سب مثالی کردار ہیں اور ہر دور کے لیے ہیں، اور اللہ کی کتاب سے آپ نے ان کرداروں کو سمجھنا ہے اور اپنے لیے ان کے مثالی بیان سے ہدایت تلاش کرنی ہے. دیکھیں اللہ آپ سے سورہ نمبر 21 کی آیت نمبر 10 میں کیا کہہ رہے ہیں. لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم افلا تعقلون. یقیناً ہم نے نازل کی تم سب کی طرف ایک کتاب، بیچ اس کے تم سب کا ذکر، کیا پھر نہیں تم عقل لیتے؟ بھائی اس آیت کے مطابق تو اللہ کی کتاب ہم سب کی طرف بھی نازل ہوتی ہے اور اس میں ہمارے لیے یاد دہانی ہے، اور ہم عقل نہیں استعمال کر رہے. تو بھائی جیسے موسیٰ و فرعون کا واقعہ ہے، اور موسیٰ نے اپنے عصا سے سمندر کو 2 حصوں میں تقسیم کیا، اور موسیٰ اپنی قوم کو لے کر نکل گیا اور فرعون اور اس کے بڑے لوگ ڈوب گئے، تو کیا یہ واقعہ کبھی نہیں ہوا؟ بھائی یہ واقعہ تو ہر دور میں ہو رہا ہوتا ہے. آج بھی جب آپ لوگوں کو قرآن سے اللہ کی آیات دکھائیں گے تو بعض لوگ اپنی انا و تکبر کی خاطر آیات کے اوپر اپنی ذاتی رائے لا کر آپ کو بغیر آیات کی دلیل دیے غلط کہیں گے. تو یہ ہے فرعون کا کردار جو آپ پر فتوے لگا کر آپ کا نفسیاتی قتل کرنے کی کوشش کرے گا. اور جب آپ اس فرعون کے کردار سے نہیں ڈریں گے اور اپنا عصا یعنی آیات کی بڑائی سے ضرب لگائیں گے، یعنی متاثر کرنے والا بیان کریں گے، تو لوگوں کا سمندر 2 حصوں میں تقسیم ہو جائے گا. کچھ لوگ آپ کو غلط کہیں گے، کچھ لوگ آپ کو صحیح کہیں گے، مگر اس دنیاوی سمندر کے بیچ سے صرف وہی گزرے گا جو آیات پر ایمان لا کر عمل کرے گا، ورنہ وہ بھی آیات پر تکبر کرے گا، دنیاوی سمندر میں غرق ہو جائے گا. اور اگر آپ کو فرعون کے جادوگروں والا واقعہ آج کے دور میں سمجھنا ہے تو آپ ہماری جادو کے موضوع پر ویڈیو دیکھیں، اور یاد رکھیں کہ اسلام اور قرآن کو 1400 سال پرانا کہنا اللہ کی کتاب سے ثابت نہیں، اور جو یہ کہتے ہیں وہ اللہ پر جھوٹ گھڑتے ہیں تاکہ لوگوں کے خود ساختہ مذاہب کو اللہ سے جوڑا جائے
اور رسولوں کے نام پر گھڑی کتابوں کے ذریعے اللہ کے دین کو فرقہ وارانہ عقائد کے مطابق پیش کیا جا سکے، اور سنت و حدیث رسول کے نام پر گھڑی کہانیوں کو دین کا حصہ بنایا جا سکے، اور قرآن میں موجود حقائق کو واضح انکار کیا جا سکے۔ اور یہی خود کو مسلم سمجھنے والے لوگ قرآن کے مطابق یہودی ہیں، یعنی اپنی خود ساختہ ہدایت پر چلتے ہیں۔ تو میرے بھائی، اگر آپ اللہ کے مسلم بننا چاہتے ہیں تو اللہ کی کتاب کو ماضی کے قصہ کہانی کی کتاب سمجھنے کے بجائے اپنے حالات و واقعات سے جوڑ کر اس میں اپنے لیے ہدایت تلاش کریں اور ملی ہدایت پر عمل کریں۔ اور آپ ہماری مختلف موضوعات پر 50 سے زائد ویڈیوز ہمارے فیس بک پیج یا ہمارے کوسچن قرآن آفیشل کے نام سے موجود یوٹیوب چینل یا ہماری www.questionquran.com کے نام سے موجود ویب سائٹ سے دیکھیں، اور گھر میں موجود لفظ با لفظ ترجمہ والے قرآن سے تصدیق بھی کریں۔ آپ ہمارے کوسچن قرآن آفیشل کے نام سے موجود یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے تاکہ آپ کو ہماری تمام ویڈیوز فوراً ملتی رہیں، اور آپ ہماری ایپ سٹور اور پلے سٹور پر کوسچن قرآن کے نام سے موجود مفت موبائل ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور ہزاروں سوالات اور ان کے جوابات براہ راست قرآن سے حاصل کریں اور مختلف ترجموں سے قرآن کا مطالعہ کریں۔